बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हो खैर खैरियत से हो। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। 3 सगे भाई जो कि पुलिस की तहवील में कत्ल हुए, उससे पहले इन 3 भाइयों ने कितने कत्ल किए थे, पार्टी मुखालिफ के जो लोग हैं कितने लोगों को मारा और उस दुश्मनी का आगाज कब और कैसे हुआ और क्यों हुआ, इसके बारे में तमाम तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगी। क्योंकि कल से जो है ये जो वीडियो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो वायरल जा रही है और बताया जा रहा है कि 2 बरादरी के लोग थे, एक खर्द बरादरी के और एक सुकेरा बरादरी के, और इन लोगों ने पहले झगड़ा हुआ और फिर जो अदालत थाने में जाकर इन लोगों को मार दिया गया। तो वजह क्या बनी, झगड़ा कहाँ से शुरू हुआ, इसके बारे में अपने इस व्लॉग में मैं आपके साथ डिटेल के साथ शेयर करती हूँ। नाज़रीन शुरू से अंत तक आपने इस व्लॉग में मेरे साथ रहना है। नाज़रीन वो लोग बहुत खुशकिस्मत होते हैं जिनको विरासत में दुश्मनी नहीं मिली होती, जिनको विरासत में सुकून मिला होता है। रिज़्क़ का वादा तो अल्लाह ने किया है ना, जो हम सबका राज़िक है, लेकिन जो बच्चों को विरासत में दुश्मनी मिल जाती है बाज़ आप टीपू ट्रकों वाला वाकया भी आपने सुना होगा कि दुश्मनी कैसे चलते चलते आई और फिर एंड पे उसका जो बेटा है वो भी कत्ल हो गया। लिहाजा दुश्मनी जो विरासत में मिलती है वो बहुत खतरनाक है। आप पूरी रोटी की बजाय आधी रोटी खा लें लेकिन सुकून की हो तो वो बहुत बड़ी अल्लाह की नेमत होती है। नाज़रीन दुश्मनी का आगाज जो है 6 मार्च 2023 को हुआ। मामूली सी बात पे दुश्मनी हुई। कल जो बरादरी है इसने जो है सुकेरा बरादरी के 3 भाइयों को थाने में कत्ल कर दिया। अब देखें, एक तरफ खल बरादरी है, एक तरफ सुकेरा बरादरी है। अब सुकेरा बरादरी के जो 3 भाई हैं जो थाने में कत्ल हुए, उनके नाम है बिलाल, उस्मान और नासिर। किस्सा क्या हुआ कि जो सुकेरा बरादरी ने पानी वाला जो है वो ट्यूबवेल लगा दिया। अब ट्यूबवेल लगाने के लिए जमीन में पानी लोग जो लगाते हैं, फसलों को पानी लगाते हैं तो ट्यूबवेल लगाते हैं, लेकिन ट्यूबवेल चलाने के लिए भी बाज़ जो है कुछ लोग डीजल पर चला लेते हैं और कुछ लोग लाइट पर भी इस्तेमाल करते हैं। अब जब लाइट का इस्तेमाल था तो जो है रास्ता जो था वो खल बरादरी की तरफ से आ रहा था। अब खल बरादरी की जमीन पे जो ट्यूबवेल था वहां से उन लोगों ने रास्ता लेना था। अब खल बरादरी ने जो है वो सुकेरा बरादरी खल बरादरी के पास जाती है कि जी आप हमें जो है हमने अपना ट्यूबवेल लगाया है ज़मीनों पर, लाइट के लिए आप हमें थोड़ा परमिशन दे दें, हम जो है वो लाइट का कनेक्शन कर लें। इस पर जो है खल बरादरी ने इनकार कर दिया। जब खल बरादरी ने इनकार किया तो वहाँ पर झगड़ा शुरू हो गया। जब झगड़ा वहाँ पर शुरू हुआ तो झगड़े में तकरीबन सुकेरा बरादरी के जो लोग हैं वो जख्मी भी हुए, लेकिन फिर भी इन लोगों को जो है वो सुकून ना आया। रब नवाज और सखावत जो कि खल बरादरी से जिनका तल्लक था, सुकेरा बरादरी ने इनके बंदे मार दिए। रब नवाज को और सखावत अहमद को मार दिया, जबकि अमजद अली और जो रोशन बीबी है वो इस हमले में शदीद जो है वो जख्मी हो गए। क्योंकि सुकून नहीं आ रहा था ना कि हाँ ट्यूबवेल लगा है और हमें पानी चाहिए, लेकिन खल जो बरादरी वाले हैं वो हमें पानी नहीं दे रहे, और इस बात पर सुकेरा बरादरी जो है वो बार बार झगड़ा करती है और झगड़े नतीजे में यहाँ पर ये जो 2 लोग हैं ये मर जाते हैं और 2 लोग जो है वो जख्मी हो जाते हैं, जिसमें एक औरत भी शामिल है। इन 3 भाइयों के साथ इनका एक कजन आसिफ भी है जो कि अभी भी शदीद जख्मी है। इन लोगों ने 4 अगस्त को थाना सिटी में जो है कत्ल का मुकदमा दर्ज हुआ। इन लोगों के खिलाफ थाना सिटी में कत्ल का जब मुकदमा दर्ज हुआ, ये दूसरा मुकदमा था जो सुकेरा के खिलाफ बरादरी के खिलाफ था, लेकिन ये लोग पकड़ ना जा सके, ये लोग भाग गए। इन्होंने चला, हालांकि सुकेरा बरादरी के 2 बंदे भी कत्ल किए थे, लेकिन ये लोग जो हैं ये भाग गए। और जो फिर क्या हुआ कि 18 दिसंबर को तीसरा मुकदमा जो है वो सुकेरा बरादरी ने खल बरादरी के खिलाफ कर दिया कि खल बरादरी ने हमारा एक जो बंदा है वो अगवा कर लिया। अब पुलिस भी बड़ी हैरान, बड़ी परेशान कि भी कभी एक उठ के आ जाता है मुकदमा दर्ज करवाता है, कभी दूसरा आ जाता है उठ के मुकदमा दर्ज कराता है। यहाँ पर कत्ल हो गया, यहाँ पे अब ये बंदे दूसरी पार्टी के बंदे आ गए हैं, वो कह रहे हैं जी हमारा जो है बंदा हुआ हो गया है, मसला जो है वो बिगड़ता जा रहा है, ऊंट किसी करवट बैठ नहीं रहा।
اس کے کیا ریزن ہے؟ اونٹ کو کسی کروٹ بیٹھنا چاہیے۔ اب ناظرین 10 اکتوبر 2024 کو سکیرا برادری نے دوبارہ سے کھل برادری کے 2 بندے مار دیے، جس میں ایک مقصود اور دوسرا حق نواز جو ہے یعنی قتل کر دیے، یعنی کہ ٹوٹل جو ہے ان سکیرا برادری نے کھل برادری کے 4 بندے مار دیے۔ 2 بندے رب نواز اور سخاوت احمد پہلے مار دیے، اب مقصود اور حق نواز جو ہیں وہ قتل کر دیے۔ 4 اکتوبر 2024 کو ہی سکیرا برادری کے 3 بھائی اور جو کزن ہیں وہ پولیس کی تحویل میں آ جاتے ہیں، پکڑے جاتے ہیں۔ 2-2.5 ماہ یعنی کہ یہ لوگ جو ہیں وہاں رہتے ہیں، جیل میں رہتے ہیں، لیکن اس دوران میں ان کو کسی بھی عدالت میں ناظرین پیش نہیں کیا جاتا، کیونکہ جب عموماً ایسے کام ہوتے ہیں تو عدالتوں میں لوگ جاتے ہیں اور ان لوگوں مجرموں کو پیش کیا جاتا ہے، لیکن ان کو کہیں پر بھی پیش نہ کیا گیا۔ پولیس کا موقف تھا کہ جب تک باقی لوگ نہیں پکڑے جائیں گے ہم ان لوگوں کو تھانے میں عدالت میں پیش نہیں کریں گے۔ یہ بیان وہاں پر ایک موجود عورت نے دیا، اس نے کہا کہ جو پولیس والے ہیں یہ ساتھ ملے ہوئے ہیں، ان کو پتہ ہے، اس لیے یہ ہمارے بھائی کو جو بچے ہیں ان کو پیش نہیں کر رہے تھے تاکہ کیس کہیں آگے چلے نا۔ اب 6 جنوری کو ناظرین پولیس کو پتہ چلتا ہے، بات جو یہاں پہ جو بہت زیادہ وائرل ہے وہ یہ ہے کہ 6 جنوری کو صبح 4:20 پر 6 افراد سیڑھی لگا کر تھانے میں داخل ہوتے ہیں، اور جب تھانے میں داخل ہوتے ہیں تو جس حوالات میں یہ تینوں بھائی ہیں وہاں پر اندھا دھند فائرنگ کر دیتے ہیں۔ کیا اس وقت تھانے میں کوئی عملہ موجود نہیں تھا؟ کیا کسی کو پتہ نہیں تھا کہ تھانے پر حملہ ہو گیا؟ ناظرین تھانے سے بھاگتے ہوئے لوگ سنے تھے کہ جی تھانے سے یہ بھاگ گیا، جیل سے یہ بھاگ گیا، لیکن یہ کبھی نہیں سنا تھا کہ تھانے پر حملہ ہو گیا۔ اب جب حملہ ہو گیا، وہ پولیس والے بتاتے ہیں کہ ہمارے کمروں کو باہر سے کنڈیاں لگا کر بند کر دیا گیا تاکہ باہر نہ آئے، اور ان لوگوں کو مارنے کے بعد پولیس والے کہتے ہیں بقول ان کے کہ ہم نے لوگوں کو بھاگتے ہوئے دیکھا۔ وہ کل 6 افراد تھے جو سیڑھی لگا کر صبح 4:50 پر جو ہے وہ تھانے میں داخل ہوئے، بیک سائڈ سے سیڑھیاں لگا کر 6 جنوری کو۔ اب جب انویسٹیگیشن ہوئی کہ یہ لوگ تھانے میں کیسے آگے، پولیس کی ابتدائی رپورٹ کے مطابق 3 سے 4 جو SHO ہیں وہ ذمہ دار قرار دیے گئے ہیں اور ان کو فوری طور پر معطل کر دیا گیا ہے، جبکہ 7 سے 8 ناظرین پولیس کانسٹیبل ہیں، کیونکہ آپ کسی کے گھر میں جب تک گھر کے بھیتی آپ کے ساتھ شامل نہ ہو آپ حملہ نہیں کر سکتے۔ اب 7 سے 8 جو پولیس کانسٹیبل ہیں وہ بھی اور اس میں شامل ہیں، یعنی کہ کل ملا کے 7 سے 8 پولیس کانسٹیبل اور 3 سے 4 SHO، تو 10 سے 12 لوگوں کی جو تعداد بنتی ہے۔ IG پنجاب نے جو کمیٹی تشکیل دی ہے، اس کمیٹی نے ابتدائی رپورٹ میں ان افسران کو اور ان لوگوں کو فوری طور پر معطل کرنے کا کہہ دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں یقین ہے کہ یہ جو SHO ہیں اور پولیس کانسٹیبل ہیں یہ ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ اصل میں ناظرین سکیرا برادری کے جو لوگ ہیں، کھل برادری کے جو لوگ ہیں، یہ ایک دوسرے کے گھروں پر حملہ کرتے تھے۔ جب دوسری پارٹی نے ان کے گھر پہ حملہ کیا، یہ لوگ عدالت میں پیش نہ ہوئے تو ان کو لگا جیسے یہ لوگ جو ہیں یہ چھوٹ کر واپس آ گئے ہیں، اور جب حملہ کیا گھر پہ نہ پائے گئے تو یہ لوگ تھانے پر آ گئے، اور تھانے پر آ کے ان لوگوں نے، جبکہ پولیس کے مطابق، پولیس ناظرین یہ کہتی ہے کرائم رپورٹ کے مطابق، پولیس یہ کہتی ہے کہ ہمیں پہلے پتا تھا کہ ان پر حملہ ہوگا، اسی لیے ہم نے ان کا تھانہ چینج کر دیا۔ جب پولیس کو پتا تھا حملہ ہوگا تو پولیس نے اس سے پہلے ہی ان لوگوں کو محفوظ کیوں نہیں کیا کہ جو پولیس کی حدود میں تینوں سگے بھائیوں کو آ کے دشمن پارٹی گولیوں سے چھلنی کر دیتی ہے، تو ناظرین ذمہ دار کون ہے؟ آپ نے کمنٹ سیکشن میں ناظرین ضرور بتانا ہے کہ آپ میری اس بات سے ایگری کرتے ہیں۔